नासिर हुसैन शाह साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब बड़े मंझे हुए सियासतदान हैं, ज़ीरक सियासतदान हैं और बहुत गहराई से तमाम चीज़ों को देखते हैं। एक वक्त था जब 26वीं आईनी तरमीम का मामला चल रहा था तो पीटीआई को साथ लेकर चल रहे थे और उनको यकीन दहानी करवा रहे थे कि जनाब आपके मुताबिक जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं उस तरह होगा, क्योंकि वो हुकूमत से पहले मान चुके हुए थे चीज़ें करने के लिए और उन्होंने अपनी बहुत सी चीज़ें मनवाई थी। अब वो कुछ थोड़े से नाउमीद से नजर आ रहे हैं। नासिर हुसैन शाह साहब, आपको इसकी वजह क्या लगती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखें, मौलाना फजलुर रहमान साहब इंतहाई काबिल एहतराम हैं और बहुत सीनियर पॉलिटिशियन हैं और उनकी दूर की नज़र है। उनका अपनी सोच है, अपना ख्याल है जो उन्होंने इजहार किया। लेकिन देखें, मैं तो समझता हूँ कि मुस्बत नताइज ज़रूर निकलेंगे और उसकी वजह यह है कि बड़े अरसे के बाद, जो बहुत पहले हो जाना चाहिए था कि बैठकर बातचीत शुरू होती, लेकिन उसके बाद ही चलें शुरू हुई है ये बात, जिसमें पीटीआई और पीएमएलएन, पीपल्स पार्टी या दीगर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो पार्लियामेंट में हैं उनके लोग उसमें मौजूद हैं, नुमाइंदगी है उसमें। तो ये एक अच्छी बात है और ये भी एक मुस्बत बात है कि वो जिस तरह ये सज़ा आई या उसके बाद कहीं उसमें तातुल नहीं आया, बल्कि ये कहा गया कि इसको जारी और सारी रखा जाएगा। और ये भी हकीकत है कि अदालतों में तो असरअंदाज गवर्नमेंट नहीं होगी ना, वो तो अदालती केसेस हैं, दीगर चीज़ें हैं, उनको तो फेस करना पड़ेगा। बाकी दूसरी चीज़ों को डिस्कस किया जा सकता है। और एक और बात जो बहुत खुश आइन है और मैं तो उसको बड़ा अप्रिशिएट कर रहा हूँ, आपने थोड़ा सा जिक्र उसका ज़रूर किया, तो आपके प्रोग्राम में भी और मैं बारहा कह चुका हूँ कि पीटीआई का जो फ्यूचर है पॉलिटिकली वो पीटीआई पी में है, जिससे मेरी मुराद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पुर अमन है। मैं कोई फ्रैक्शंस की बात नहीं कर रहा, बल्कि यही पीटीआई जो है। तो ये बड़ी अच्छा हुआ कि इतनी बड़ी सजा का फैसला आने के बावजूद कहीं भी कोई पुरतशद्दुद वाकया नहीं हुआ, बल्कि आपने तो कहा कि कोई मुजाहिरा ही नहीं हुआ। तो ये एक अच्छी साइन भी है कि कोर कमेटी में डिस्कस हुआ है जी। लेकिन ये हकीकत है ना, वैसे भी सोशल मीडिया हो, नेशनल मीडिया हो, कहीं पे भी कहीं कोई इस तरह की खबर नहीं आई कि सजा के फैसले के बाद जी इसके बाद कोई रिएक्शन कहीं पे आया हो। तो ये एक अच्छी बात है, अच्छी साइन है कि अदालतों के केसेस अगर हैं तो उनको अदालतों में ही फेस करना चाहिए। और मैं पहले भी बहुत दफा कह चुका हूं कि जो खान साहब हैं उनके जितने भी काउंसिल है, जो भी उनके वकला हैं, पता नहीं शाह साहब बुखारी साहब भी बैरिस्टर या एडवोकेट तो नहीं जो उनका केस लड़ रहे हैं, क्योंकि उनके तो जितने वकला हैं वो खुद को तो प्रोमोट करते हैं, अपने क्लाइंट का केस नहीं लड़ते। तो यही वजह है कि खान साहब अभी तक पाबंदे सलासल हैं और उनके बहुत सारे केसेस जो है नासिर हुसैन शाह जी, मुझे एक बात और बताइए, प्रोमोट हो गए। तो ये तासुर क्यों दिया जा रहा है कि ये वक्त का ज़िया है, मुज़ाकरात जो हो रहे हैं, मतलब ये क्यों तासुर दिया जा रहा है? देखिए, मौलाना साहब की अपना, मौलाना साहब से के अलावा बहुत से लीडर्स भी ये बात कर रहे हैं। मसलन अभी इरफान सदीकी साहब ने कल ट्वीट कर दिया कि जनाब अगर ये समझते हैं बैकडोर चैनल ओपन हो गया है, जहां पे ये मुलाकातें करना चाहते थे वहां अगर मुलाकात हो गई है तो फिर हमारे साथ बैठ के इन्होंने क्या करना है। देखिए, ये मुख्तलिफ ख्याल होते हैं ना, सबके अपनी अपनी राय, अपना अपना होता है हर पॉलिटिकल पार्टी में। कुछ लोग वो होते हैं जो बनाने की बात करते हैं, कुछ लोग वो होते हैं जो चाहते हैं कि ये तनाव की सूरत हाल रहे। तो ये बयानात बड़ी माजरत के साथ इसमें सब पॉलिटिकल पार्टी से इस तरह की बयानात आते हैं। लेकिन मैं आपको अर्ज करूं कि मैं बहुत पुरुमीद हूं, होपफुल हूं कि ये जो सिलसिला चल रहा है इसका कुछ ना कुछ नतीजा बेहतर निकलेगा। और बातचीत जब होगी तो कोई नतीजा जरूर निकलेगा और हम सबको यही सोच होनी चाहिए, ऑप्टिमिस्टिक होना चाहिए। सही। वेलकम बैक नाज़रीन। नासिर हुसैन शाह साहब, महमूद खान अचकज़ई साहब आपके बहुत पुराने सबके साथी, बड़े वो भी एक बड़े मंझे हुए सियासतदान, उन्होंने नवाज शरीफ से एक डिमांड कर दी है कि भाईजान इस तमाम मामला को सेटल करने के लिए एक ही हल है, नेशनल गवर्नमेंट, कौमी हुकूमत बना दें। जी, महमूद खान साहब हमारे लिए बड़े मोहतरम हैं और उनका बड़ा अहम रोल रहा है पाकिस्तान की सियासत में। और अगर खान मियाँ साहब उनकी बात मान लेते हैं और सबको गवर्नमेंट में शामिल कर लेते हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। अगर इसी जो गवर्नमेंट है इसमें पीटीआई भी आ जाए, महमूद खान साहब भी आ जाएं और दीगर लोग भी आ जाएं, मौलाना साहब भी आ जाएं। और वैसे एक हकीकत है कि हम सब के लिए सबसे ज़्यादा अहम जो है वो पाकिस्तान है। और इस वक्त पाकिस्तान बड़ी मुश्किल से बेहतरी की तरफ जा रहा है, बहुत सारी इन्वेस्टमेंट आ रही है, हम डिफ़ॉल्ट होने से बच गए, बहुत कुछ बेहतर हो गया है। तो इसलिए तो हमें
سب سے پہلے پاکستان کی وجہ سے اگر یہ اچھا حل نکلتا ہے تو دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ بھی اس دھارے میں شامل ہوں, اور نیشنل گورنمنٹ سے اگر آپ کی مراد یہی ہے کہ جو یہ سیٹ اپ ہے اس میں سب کو شامل کر دیا جائے. میں ایک دو چیزوں کو ضرور رسپونڈ کروں گا. بخاری صاحب میرے لیے بڑے محترم ہیں, انہوں نے بھٹو شہید کے زمانے کی بات کی. تو دیکھیں اب بھی بہت سارے دوست موازنہ کرتے ہیں کہ آج کل جو کچھ ہو رہا ہے اس کو ملاتے ہیں اس وقت سے. تو اب تو سوشل میڈیا ہے, نیشنل میڈیا ہے, بہت کچھ ہے. تب تو اخباریں بھی بلینک آتی تھی, اخباریں نکلتی بھی نہیں تھیں, لیکن ان کو سولیوں پہ چڑھایا گیا. صرف شہید بھٹو ہی سولی پہ نہیں چڑھے, بہت سارے کارکنوں کو سولیوں پہ چڑھایا گیا جو دھمالیں ڈال کر سولی پہ چڑھے تھے. 80,000 سے زیادہ تو لوگوں نے کوڑے کھائے ہیں. مچ جیل ہو, لال قلعہ ہو, اور اسی طرح کے پتہ نہیں کتنی اذیت خانے تھے, عقوبت خانے تھے جہاں پہ لوگوں نے اپنی زندگیاں گزار دیں, لیکن بھٹو کو نہیں چھوڑا. اور جس طرح ابھی میرے مزمل سہروردی صاحب بڑے سینئر ہیں, بڑا احترام ہے ان کا, جس طرح انہوں نے کہا کہ لوگوں نے خود کو آگے لگا دی, کیا کچھ نہیں کیا. جب بی بی شہید ہوئیں تو کیا ہو رہا تھا یہاں پہ, لیکن ہمارے لیے اہم پاکستان ہے. اسی لیے پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب نے اس وقت بھی پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا. ابھی بخاری صاحب میرے محترم ہیں, کہہ رہے تھے کہ ہم اس گورنمنٹ کا حصہ ہیں اور پریزیڈنٹ بھی ہیں, سب کچھ ہے. پیپلز پارٹی کی مجبوری کہہ لیں یا پیپلز پارٹی کا گناہ کہہ لیں, وہ یہ ہے کہ ہمیں جمہوریت عزیز ہے, ہمیں پاکستان عزیز ہے. ہم نے تو جب رزلٹ آیا تھا, ہم نے تو پی ٹی آئی کے جو یہ آزاد اراکین تھے انہیں کہا تھا کہ بھائی آپ حکومت بنا لو, ہم آپ کو غیر مشروط سپورٹ کریں گے تاکہ پارلیمنٹ کا استحکام آئے. لیکن انہوں نے تو جو ان کی سوچ ہے, تو پھر پی ایم ایل این کے ساتھ کوئی ہمارے اچھے تعلق تھوڑی تھے. ہمیں تو جو ہمارا اسٹرانگ ہولڈ ہے سندھ, وہاں پہ پی ٹی آئی تو ہمارا مد مقابل ہی نہیں رہی. صحیح. ہمارے اسٹرانگ ہولڈ میں تو ہمیں سب سے زیادہ ٹف ٹائم آ کے پی ایم ایل نے دیا, ایم کیو ایم کو ملا کے, جی ڈی اے, جے یو آئی, قوم, پتہ نہیں کس کس کو ملا لیا انہوں نے. صحیح. تو ہم نے تو مجبوراً ان کا سپورٹ کیا کہ اگر ہم نہ کرتے تو ہنگ پارلیمنٹ تھی, الیکشن کی طرف جایا جاتا. کس کو پتا تھا کہ الیکشن کب ہوں گے؟ تو ہماری مجبوری, ہمارا گناہ جمہوریت ہے. ناصر حسین شاہ صاحب, آپ کے لوگوں کے بھی تو مینڈیٹ چوری ہوا 8 فروری کو, تو آپ بھی کوئی یوم سیاہ یا کوئی احتجاجی ریلی نکالیں گے؟ آپ کے بھی تو مخالف کوئی فارم 47 آئے لاہور کا, بلاول بھٹو صاحب کا. جی میں آپ کو ایک عرض کروں, جو حقیقت ہے, حقیقت یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو تو کبھی بھی صحیح الیکشن نہیں ملا. 88 میں سب کو پتا ہے کہ پاکستان کی سب سے بڑی قومی اسمبلی میں پیپلز پارٹی کے لوگ تھے. ایون پنجاب میں سب سے زیادہ لوگ پیپلز پارٹی کے جیتے. کیا ہوا 2 دن کے بعد جو صوبائی الیکشن ہوا تو پیپلز پارٹی کو تو نہیں دیا گیا صوبہ. اس کے بعد کوئی آر او الیکشن ہوا, کوئی کچھ ہوا. آپ یاد کریں 97 میں کیا ہوا تھا. پیپلز پارٹی کو بی بی شہید کی زندہ ہوتے ہوئے بھی صرف پورے ملک میں 18 سیٹیں تھیں. لیکن ہم نے کیا کیا, اس پروسیس کا حصہ رہے کہ ملک کے لیے. تو اب بھی ہم کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو پیشنس دکھانے چاہیے. آ جائے گا 2029, اگر یہ اسی پی ٹی آئی پی بنتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف پرامن کی طرف چلتی ہے, تو ان کا ہے فیوچر. تو پیشنس, صبر, آ جائے گا ٹائم. کیا ہوا تھا 18 میں؟ کیا کچھ نہیں ہوا. ہمارے سارے لوگوں کو گرفتار کیا گیا تھا, کئیوں کو نااہل قرار دے دیا گیا, میاں صاحب کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پہ نااہل قرار دے دیا گیا. کیا کچھ نہیں ہوا. 2013 میں تو آپ پیپلز پارٹی کے لیے نو گو ایریاز بھی تھے 2013 کے الیکشن میں, if I remember. جی بالکل, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 2013 ہو, 2018 ہو, 2024 کا الیکشن تھا, ہمارے لیے تو کوئی ایزی الیکشن نہیں رہا. لیکن کیا ہم مطلب آپ 8 فروری کو کوئی احتجاج نہیں کریں, ریکارڈ کریں گے یہی؟ جی دیکھیں, اگر پی ٹی آئی کو کیا ثابت کرنا چاہیے, پی ٹی آئی جو کال دے پہلے پرامن رہیں. 8 فروری کی کال کرنی چاہیے ان کا آئینی حق ہے, لیکن خدا را پرامن رہیں, پھر ان کو آئندہ اجازتیں بھی ملتی رہیں گی. یہ ہر دفعہ کچھ نہ کچھ کر دیتے ہیں, ہر دفعہ کوئی جلاؤ گراؤ ہو جاتا ہے, کوئی ان کی طرف سے اس طرح کا بیان آ جاتا ہے. بالکل صحیح. میں آپ کی اجازت